अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। नाज़रीन, 3-4 बड़ी बड़ी खबरें हैं, इंटरनेशनली खबर भी है और हमारा जो इस वक्त लोकल जो मसाइल चल रहे हैं, जिस तरह आपको पता है काजी फाइज ईसा को रोकने की हर मुमकिन कोशिश की गई और कहीं ना कहीं अभी भी शायद जारी होगी। तो इसीलिए पीटीआई वाले जो हैं वो उन्होंने फुट डाउन किया और वो एतबार नहीं कर रहे और उन्होंने एहतजाज का ऐलान भी कर रखा है। इसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन का क्या रोल है और बाकी मौलाना फजलुर रहमान जो हैं उनके बारे में भी बताया जा रहा है कि आज शायद प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि पिछले दिनों जो कराची के अंदर वाक़या हुआ, बहुत अफसोसनाक वाक़या था और वहाँ पर एक दहशत गर्दी का जो एक बड़ा सानिया हुआ, उसके जो आफ्टर शॉक हैं या उसका जो एक आप कह सकते हैं कि एक बुरा रिजल्ट जो है वो पाकिस्तान को फेस करना पड़ रहा है। चाइना की गवर्नमेंट ने जो है वो एडवाइजरी जारी कर दी है कि पाकिस्तान में उनके लोग जो हैं वो सफ़र ना करें क्योंकि वहाँ पे उनकी जान को ख़तरा हो सकता है। ये बहुत ही अफसोसनाक है क्योंकि हम हमेशा से जब छोटे थे बचपन से सुनते आ रहे हैं कि जनाब हिमालय से ऊंची, समुंदर से गहरी हमारी दोस्ती है और चाइना के साथ जो हमारा तल्लक है वो सी पैक से पहले भी चाइना ने हमेशा पाकिस्तान को, जब भी कोई मुश्किल वक्त आया तो चाइना पाकिस्तान के साथ खड़ा हुआ। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारी जो इस वक्त मौजूदा गवर्नमेंट है वो चाइनीज़ जो लोग यहाँ पर आते हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकती और ये एक बहुत बड़ा सिक्योरिटी लैब इसको आप कह सकते हैं कि ये उनसे ये बहुत बड़ी कोताही हुई है और उसकी रीज़निंग भी सामने नज़र आती है कि अगर आप सिर्फ पीटीआई को कुचलने के लिए, उनके एहतजाज को कुचलने के लिए, जो पुरअमन एहतजाज उनका राइट बनता है और उसके लिए तमाम तर अपनी जितनी भी क़ुव्वत और एनर्जी और कोशिश है उस तरफ लगाएंगे, हत्ता कि आप देखें कि इस्लामाबाद के अंदर चंद हज़ार लोगों ने हुकूमत को और इस वक्त जो वज़ीर दाखिला साहब हैं जो बड़ी बड़ी बड़कें मारते थे कि यहाँ चिड़िया पर नहीं मार सकती, को नाको चने चबवाए और फिर इनको ना सिर्फ रेंजर बल्कि फ़ौज भी डिप्लॉय करना पड़ी और उसके साथ साथ कराची से 1000 लोगों को ट्रेन में, स्पेशल ट्रेन में बुलाया गया। तो जब आप अपनी पुलिस और अपनी फोर्सेस को ऐसे चीज़ों के लिए इस्तेमाल करेंगे तो फिर सिक्योरिटी लैब जो है वो तो पैदा होगा। तो ये बहुत ही अफसोसनाक है। मज़ीद बात इसके ऊपर की जा सकती है क्योंकि हालात ऐसे हैं और कुछ हमारी ज़िम्मेदारियाँ भी हैं, तो मेरा ख्याल इसके ऊपर इतनी बात ही काफ़ी है। इसके अलावा अली मीन गंडापुर ने एक बहुत बड़ा कदम उठाने का फ़ैसला कर लिया है। अली मीन गंडापुर ने गुज़श्ता दिनों अपनी चंद तकारीर में बताया था कि उनके सूबे को उनकी मर्ज़ी से चलाने नहीं दिया जा रहा। आईजी पंजाब और चीफ सेक्रेटरी जो हैं उसको चूँकि वफाक कंट्रोल करता है और वहाँ पर फिर उनकी बात नहीं सुनी जाती। उन्होंने ये भी बताया कि जब वो इस्लामाबाद से आए थे वापस छुपते छुपाते खैबर पख्तूनख्वा में, तो उन्होंने एक डीपीओ को फ़ोन किया तो वो डीपीओ डर रहा था कि मेरे बच्चों का मामला है, मेरी नौकरी का मामला है, मेरा नाम ना लीजिएगा। तो उन्होंने कहा कि एक वज़ीर आला के अगर इतने इख्तियारात नहीं हैं कि वो अपनी पुलिस को अपनी मर्ज़ी से चला सके तो फिर ऐसे वज़ीर आला होने का क्या फ़ायदा। तो उसको मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने ये फ़ैसला किया है कि वो जो 2017 में स्पेशल किस्म के जो इख्तियारात हैं वो दिए गए थे आईजी खैबर पख्तूनख्वा को और वो जो हैं वो वापस लेने का फ़ैसला कर लिया गया है। अब ये बिल जो है वो असेंबली में जाएगा और आप जानते हैं कि 95% वहाँ पर असेंबली में मेजॉरिटी जो है वो पीटीआई की है, जो बड़ी आसानी से पास हो जाएगा, इसको रोका नहीं जा सकता। तो उसके बाद जो इख्तियारात हैं वो डीपीओज़ के पास आ जाएंगे, वो तबादले भी कर सकेंगे, वो सारा कुछ कर सकेंगे और आखिरकार अली मीन गंडापुर ने एक अच्छा फ़ैसला किया है और आईजी खैबर पख्तूनख्वा की ये जो ताकत है इसको कम करने का फ़ैसला कर लिया है। क्योंकि आपने देखा कि गुज़श्ता रोज़ हमें इत्तलात मिली कि वहाँ पर जो मंजूर पश्तीन और उनके जो लोग थे, जो जरगा बुलाया हुआ था, वहाँ पे ज़ोर ज़बरदस्ती की गई, वहाँ पर लाठी चार्ज, आंसू गैस, ये सारा मामला चलता रहा और ये भी हुक्म जो है वो अली मीन गंडापुर की तरफ से नहीं था, बल्कि वही आईजी खैबर पख्तूनख्वा और चीफ सेक्रेटरी और दीगर लोग इसको कंट्रोल कर रहे थे। दूसरा, इलेक्शन कमीशन के अंदर एक और दरख्वास्त डाली गई थी। आपको पता है कि जो हमारे कौमी असम्बली के स्पीकर हैं उनकी तरफ से
خط لکھا گیا تھا بیسیکلی کہ جناب یہ سیٹیں ہمیں دے دیں. اس کے اوپر ایک پریس ریلیز جو ہے وہ جاری کی الیکشن کمیشن نے کہ جناب ہمارا کوئی اجلاس نہیں ہو رہا. اب اس کی ضرورت نہیں تھی، اس لیے کہ اگر آپ نے اجلاس نہیں کرنا تو نہیں کرنا، بات ختم ہو گئی، آپ کو کون پوچھے گا. لیکن اس کو یہ کہنے کے لیے کہ ہمارا کوئی اجلاس نہیں ہو رہا، تو یہ شاید میسج دیا گیا ہے جو آنے والے چیف جسٹس ہیں کہ آپ کے لیے سب کچھ ٹھیک ہے اور یہ سارا معاملہ جو ہے وہ صحیح طرف جا رہا ہے کہ ہم کوئی کسی کو سیٹیں دینے نہیں جا رہے. اچھا، یہ ایک سیریس ایفرٹ بھی ہو سکتی ہے اور یہ ایک بلف بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ پس پردہ بہت ساری ابھی بھی گیمز چل رہی ہیں. دوسرا، فیصل چودھری جو ہیں وہ آج پیش ہوئے تھے. جو ٹریبیونل کا کیس ہے، جو اسلام آباد کی 3 سیٹیں ہیں، فواد چودھری کے جو بھائی ہیں، تو وہاں پر سنا ہے کہ بڑی گرما گرمی ہوئی ہے فیصل چودھری کے ساتھ اور ان کے درمیان، اور جو الیکشن کمیشن ہیں سلطان سکندر راجہ ان کے درمیان. تو سلطان سکندر راجہ نے فیصل چودھری کو ذرا سخت الفاظ یا اونچی آواز میں جب کچھ کہا تو اس کے اوپر فیصل چودھری نے انہوں نے کہا کہ آپ ہمارے ساتھ آہستہ بات کریں، ہم یہاں پہ انسلٹ کرانے کے لیے نہیں آتے. تو اس طرح کی گفتگو اور دیگر باتیں بھی سننے میں آ رہی ہیں. اس کے علاوہ بشرا بی بی کا آج ضمانت کا جو کیس تھا، اس کے اندر وکلا جو تھے وہ بڑے پر امید تھے کہ ان کی ضمانت ہو جائے گی اور یہ آخری کیس تھا ان کے اوپر. لیکن عین اس موقع پر جب یہ کیس شروع ہونا تھا تو جو مخالف وکیل ہیں وہ وہاں پر پیش ہی نہیں ہوئے، اور اس کے بعد جو ہے وہ جج بھی برہم ہوئے اور انہوں نے کہا کہ اگر کل صبح تک وہ نہیں آتے تو ہم اس کیس کا فیصلہ کر دیں گے. تو حکومت ہر لحاظ سے اپنے ہتھ کنڈے جو ہیں وہ استعمال کرنا چاہ رہی ہے، اور حکومت کا زور یہی ہے کہ وہ بچوں پہ، خواتین پہ، چھوٹے چھوٹے بچوں کے اوپر. کل ہم نے سٹوری کی کہ ایک شخص جس کا ایک ہاتھ ہی نہیں ہے، اس کے اوپر دہشت گردی کا پرچہ دے دیا کہ یہ گلیل سے پولیس پر حملہ کر رہا تھا. ایک 10 سالہ بچہ جو ہے اس کو بھی جو ہے وہ اسی طرح جیل میں ڈال دیا گیا حوالات میں کہ وہ بھی دہشت گرد ہے. پھر آپ نے دیکھا سوشل میڈیا کے اوپر بہت سارے اخوانی جو نوجوان ہیں ان کو کہا گیا جی ہمیں 5,000 دیا گیا، آپ نے پیٹرول سے آگ لگانی ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے. بلکہ یہ بھی رپورٹ ہو رہا ہے کہ ان لوگوں کو 1-2 دن پہلے اٹھا لیا گیا تھا. تو حکومت نے اپنی جو ان کی روش ہے اس سے حکومت جو ہے وہ باز نہیں آ رہی اور نہ ہی آئے گی. لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا چیپٹر اگر میں کہوں تو 90% تو کلوز ہو گیا ہے. 10% کا ونڈو ہم بھی رکھتے ہیں کیونکہ پاکستان ہے، پاکستان میں کسی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے اور کوئی بھی بک سکتا ہے، کوئی بھی خریدا جا سکتا ہے. اور بدماشی، زبردستی اور غنڈہ گردی وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ لوگوں کی مائیں بہنیں جو ہیں وہ اٹھا لی جاتی ہیں اور یہ سارے معاملے ہوتے ہیں. دوسرا، جو ہمارے جو صحافی ہیں، جو مین سٹریم میڈیا کے لوگ ہیں، وہ بڑی بڑی باتیں جناب کرتے ہیں، اور وہ پی ٹی آئی کے اوپر جو کریک ڈاؤن ہوتا ہے، جو عورتیں بچے اٹھائے جاتے ہیں، اس کے اوپر وہ ایک لفظ نہیں کہتے. اس سے بڑی بے شرمی، اس سے بڑی بےغیرتی جو ہے وہ کسی صحافتی لوگوں کے لیے یا کسی میڈیا ہاؤس کے لیے نہیں ہو سکتی. یہی وجہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اب سوشل میڈیا کے اوپر انحصار کرتے ہیں، ان لوگوں کو دیکھنے کی زحمت نہیں کرتے. اب تک کے لیے اتنے ہی. دیکھتے رہیں میرا چینل ہٹ لسٹ بائی امجد چودھری.